बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माहिरा इस्लामिक टीवी की तरफ से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दिमाग को हिला देने वाला सवाल, रन मुरीद होता क्या है? रन मुरीद कौन है? रन मुरीद किसे कहते हैं? किसी को रन मुरीद क्यों कहा जाता है? जब एक बच्चा या एक लड़का स्कूल जाने लगता है, कॉलेज और यूनिवर्सिटी जाता है, अगर वो पढ़ाई में अच्छा है तो उसके टीचर्स, उसके वालिदैन, उसके क्लास फेलोज कहते हैं कि ये अच्छा स्टूडेंट है, अच्छा क्लास फेलो है, अच्छा शागिर्द है। वालिदैन की इज्जत और एहतराम करता है, रिश्तेदार और दोस्त अहबाब से खुश असलूबी से पेश आता है, तो लोग कहते हैं कि ये मुअद्दब बच्चा है और बहुत अच्छे अखलाक वाला इंसान है। जब यही बच्चा अपनी प्रैक्टिकल लाइफ स्टार्ट करता है, बिजनेस स्टार्ट करता है या जॉब स्टार्ट करता है, तो लोग कहते हैं कि अच्छा बिजनेस फेलो है या अच्छा कुलीग है। जब यही बच्चा मैच्योर हो जाता है, शादी हो जाती है, अगर वो अपनी बीवी का ख्याल करता है, उसकी कदर और एहतराम करता है, जो कि उसका कानूनी और अखलाकी हक भी है, तो लोग कहते हैं, वालिदैन कहते हैं, रिश्तेदार कहते हैं कि ये रन मुरीद हो गया है, ये तो कोई बात ना हुई, ये तो कोई तरीका नहीं है, ये तो कोई इंसाफ नहीं है, ये तो सरासर ज्यादती है। अगर वालिदैन की खिदमत करे तो अच्छा बेटा, बहनों का एहतराम करे तो अच्छा भाई, उस्ताद का एहतराम करे तो अच्छा शागिर्द, रिश्तेदारों का एहतराम करे तो बाअखलाक इंसान, और फिर अगर वो बीवी का एहतराम करे, उसकी कदर करे, उसकी ज़रूरियात को पूरा करे, तो वो इंसान रन मुरीद बन जाता है। ये एक लफ्ज़ जो कि हमारे मुआशरे में एक मर्द के लिए बहुत बड़ा धब्बा है, जो कि सरासर गलत है। सुबह के वक्त अगर बीवी किचन में नाश्ता तैयार कर रही है और बाप अगर बच्चों की स्कूल की तैयारी में मदद करे, तो ये रन मुरीद नहीं है। शौहर अगर नहा कर आया है, तौलिया बेड पर डालने की बजाय खूंटी पर या तार पर डाल देना कोई जुर्म नहीं है, कोई गुलामी नहीं है। ये इंसान रन मुरीद नहीं है, ये बाअखलाक इंसान है, ये उसका अखलाक है, ये उसका बड़ापन है। अगर बीवी की तबीयत ठीक नहीं है, उसका सर दबाना, उसका जिस्म दबाना, उसके पांव दबाना, उसको दवाई खिलाना, क्या ये रन मुरीद है? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये उसका अखलाकी फर्ज है कि अगर उसकी बीवी उसके घर का ख्याल करती है, उसके बच्चों को जन्म देती है, उसके बच्चों को पालती पोसती है, उस खावन के बच्चों के लिए अपनी नींदें हराम करती है, बच्चों को पालते पालते वक्त से पहले अपनी जवानी को बुढ़ापे में बदल देती है, अगर खावंद उसकी कदर करे तो ये रन मुरीद नहीं है। बीवी के लिए चाय बनाना, बीवी के साथ कपड़े वॉश कराने में उसकी मदद कर देना, घर की डस्टिंग और क्लीनिंग में उसके हेल्प कर देने से इंसान रन मुरीद नहीं होता। ऑफिस से वापस आते हुए अपनी बीवी के लिए कोई स्पेशल खाना लेकर आने से इंसान रन मुरीद नहीं बनता। सफर से वापस आते हुए अपनी बीवी के लिए मनपसंद लिबास या तोहफा लेकर आने से कोई खावंद रन मुरीद नहीं बन जाता। आप अगर एक बिजनेसमैन हैं या जॉब करते हैं, तो आपको हफ्ता में एक दिन छुट्टी जरूर होती है, जिसमें आप रेस्ट करते हैं, सुकून करते हैं, जबकि आपकी बीवी जो कि आपके घर का ख्याल करती है, उसकी कोई छुट्टी नहीं होती। आप अगर घर के काम काज में अपनी बीवी की मदद कर दें, तो आप रन मुरीद नहीं हैं, क्योंकि
ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ازواج مطہرات کے ساتھ گھر کے کام کاج میں ان کی مدد کرتے تھے، گھر میں جھاڑو لگاتے اور آٹا گوندنے میں مدد کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کی تلقین بھی کی اور پریکٹیکل بھی کر کے دکھایا۔ بیوی کو گاڑی میں یا موٹر سائیکل پر بٹھا کر لے جانا اور شاپنگ کروانے سے انسان رن مرید نہیں بنتا، یہ تو آپ کا فرض ہے اور بیوی کا اخلاقی اور قانونی حق بھی ہے۔ رن مرید نیو ویڈیو آن سوشل میڈیا کی اس ویڈیو میں اپنے تمام بزرگوں، والدین، ماں باپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جب یہی بیٹا شادی شدہ نہیں تھا، آپ کی خدمت کرتا تھا، اس وقت یہ اچھا بچہ تھا۔ اب شادی ہو گئی ہے، اب وہ اپنی بیوی کا خیال کرتا ہے، اپنے بچوں کا خیال کرتا ہے، تو آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ اچھا باپ ہے، اچھا خاوند ہے۔ وہ بھائی اور وہ بہنیں جو شادی سے پہلے اس انسان پر جان نچھاور کرتے تھے، شادی کے بعد یہی کہتے ہیں کہ ہمارا بھائی رن مرید ہو گیا ہے۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس پر کچھ ذمہ داریاں عائد ہو گئی ہیں جن کو نبھانے کے لیے اسے اپنی زندگی کو آگے چلانے کے لیے، اپنی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے، اپنی بیوی کا خیال رکھنے کے لیے اس کی مدد کرنے پڑے تو وہ رن مرید نہیں ہے، وہ ایک اچھا خاوند ہے، اچھا باپ ہے، اچھا بھائی ہے اور سب سے اچھا بیٹا بھی ہے۔ میرے دوستوں، میری ماؤں، بہنوں، میری بیٹیوں، آج کی یہ ویڈیو رن مرید نیو ویڈیو آن سوشل میڈیا، رن مرید ایٹ ہوم، رن مرید وائرل ویڈیو 2021 میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آپ دوست احباب نے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ لوگوں کے دلوں میں یہ جو بات بیٹھی ہے کہ اگر ایک خاوند اپنی بیوی کا احترام کرتا ہے، عزت کرتا ہے، اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، اس کے گھر کے کام کاج میں اس کو سپورٹ کرتا ہے، تو وہ کیا رن مرید ہے؟ آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ وہی بیوی جو ساری زندگی اس کے بچوں کو پالتی پوستی ہے، بچوں کو جنم دیتی ہے، اپنی جوانی کو ختم کر دیتی ہے، اگر اس کا خاوند، اس کا ہسبینڈ، اس کا شوہر اس کا خیال کرتا ہے، اس کی ضروریات کو پورا کرتا ہے، جو کہ اس کا اخلاقی حق بھی ہے اور اس کے شوہر کا اخلاقی فرض ہے، اگر اس کو سپورٹ کرتا ہے تو سپورٹ کرنا کوئی رن مرید نہیں ہے۔ آئی ہوپ کہ میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ آپ دوستوں نے، آپ بہنوں نے، آپ والدین نے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا ہے اور ہمارے چینل ماہرہ اسلامک ٹی وی کو اپنے ضرور سبسکرائب کرنا ہے تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تھینکس فار واچنگ۔